أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. ترجمہ سورہ بقرہ 12واں رکوع. تم فرماؤ جو کوئی جبریل کا دشمن ہو تو اس جبریل نے تو تمہارے دل پر اللہ کے حکم سے یہ قرآن اتارا ادی کتابوں کی تصدیق فرماتا اور ہدایت اور بشارت خوشخبری مسلمانوں کو. جو کوئی دشمن ہو اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں آئے جبریل اور میکائیل کا تو اللہ دشمن ہے کافروں کا. اور بے شک ہم نے تمہاری طرف روشن آیتیں اتاری اور ان کے انکاری نہ ہوں گے مگر فاسق کرمی لوگ. اور کیا جب کبھی کوئی عہد کرتے ہیں ان میں کا ایک فریق پکش اسے پھینک دیتا ہے بلکہ ان میں بہتیروں کو ایمان نہیں. اور جب ان کے پاس تشریف لایا اللہ کے یہاں سے ایک رسول ان کی کتابوں کی تصدیق فرماتا تو کتاب والوں سے ایک گروہ دل نے اللہ کی کتاب اپنے پیٹھ پیچھے پھینک دی جیسے کہ وہ کچھ علم ہی نہیں رکھتے کچھ جانتے ہی نہیں. اور اس کے ماننے والے ہوئے جو شیطان پڑھا کرتے تھے سلیمان کی سلطنت کے زمانے میں اور سلیمان نے کفر نہ کیا. ہاں شیطان کافر ہوئے
लोगों को जादू सिखाते हैं, और वह जादू जो बाबुल में दो फरिश्तों हारूत और मारूत पर उतरा, और वो दोनों किसी को कुछ न सिखाते जब तक यह न कह लेते कि हम तो निरी आजमायश है, तू अपना ईमान न खो। तो उनसे सीखते वह जिससे जुदाई डाले मर्द और उसकी औरत में, और उससे जरर हानि नहीं पहुंचा सकते किसी को मगर खुदा के हुक्म से। और वो सीखते हैं जो उन्हें नुकसान देगा नफा न देगा, और बेशक जरूर उन्हें मालूम है कि जिसने यह सौदा लिया आखिरत में उसका कुछ हिस्सा नहीं, और बेशक क्या बुरी चीज है वह जिसके बदले उन्होंने अपनी जाने बेची, किसी तरह उन्हें इल्म होता। और अगर वो ईमान लाते और परहेजगारी करते तो अल्लाह के यहाँ का सवाब बहुत अच्छा है, किसी तरह उन्हें इल्म होता। तफसीर सूरह बकरह 12वां रुकू। यहूदियों के आलिम अब्दुल्लाह बिन सूरिया ने हुजूर सैदे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आपके पास आसमान से कौन फरिश्ता आता है? फरमाया, जिब्री। इब्ने सूरिया ने कहा, वह हमारा दुश्मन है कि हम पर कड़ा अजाब उतारता है, कई बार हमसे दुश्मनी कर चुका है। अगर आपके पास मिकाईल आते तो हम आप पर ईमान ले आते। तो यहूदियों की दुश्मनी जिब्रील के साथ बेमानी यानी बेकार है, बल्कि अगर उन्हें इंसाफ होता तो वो जिब्रील अमीन से मोहब्बत करते और उनके शुक्रगुजार होते कि वो ऐसी किताब लाए जिससे उनकी किताबों की पुष्टि होती है, और बुशरा लिल मुमिनीन, और हिदायत व बशारत मुसलमानों को फरमाने में यहूदियों का रद है कि अब तो जिब्रील हिदायत और खुशखबरी ला रहे हैं, फिर भी तुम दुश्मनी से बाज नहीं आते। इससे मालूम हुआ कि नबियों और फरिश्तों की दुश्मनी कुफ्र और अल्लाह के गजब का कारण है, और अल्लाह के प्यारों से दुश्मनी अल्लाह से दुश्मनी करना है। यह आयत इब्ने सूरिया सहूदी के जवाब में उतरी, जिसने हुजूर सैदे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था कि ए मोहम्मद, आप हमारे पास कोई ऐसी चीज न लाए जिसे हम पहचानते, और न आप पर कोई खुली स्पष्ट आयत उतरी जिसका हम पालन करते। यह आयत मालिक बिन सैफ यहूदी के जवाब में उतरी, जब हुजूर सैदे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को अल्लाह ताला के वो एहद याद दिलाए जो हुजूर पर ईमान लाने के बारे में किए थे, तो इब्ने सैफ ने एहद ही का इनकार कर दिया, यानी सैदे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैदे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौरात और जुबूर वगैरह की पुष्टि फरमाते थे, और खुद इन किताबों में भी हुजूर के तशरीफ लाने की खुशखबरी और आपके गुणों का बयान था, इसलिए हुजूर का तशरीफ लाना और आपका मुबारक अस्तित्व ही इन किताबों की पुष्टि है। तो होना यह चाहिए था कि हुजूर के आगमन पर अहले किताब का ईमान अपनी किताबों के साथ और ज्यादा पक्का होता, मगर इसके विपरीत उन्होंने अपनी किताबों के साथ भी कुफ्र किया। सदी का कथन है कि जब हुजूर तशरीफ लाए तो यहूदियों ने तौरात से मुकाबला करके तौरात और कुरान को एक सा पाया तो तौरात को भी छोड़ दिया, यानी उस किताब की तरफ ध्यान नहीं दिया। सुफियान बिन एनिया का कहना है कि यहूदियों ने तौरात को कीमती रेशमी कपड़ों में सोने चांदी से मढ़कर रख लिया और उसके आदेशों को न माना। इन आयतों से मालूम होता है कि यहूदियों के चार संप्रदाय थे, एक तौरात पर ईमान लाया और उसने उसके अहकाम भी अदा किए, ये मोमिनीन अहले किताब हैं, इनकी तादाद थोड़ी है, और अक्सरोहुम उनमें बहुतेरों को से उस दूसरे समुदाय का पता चलता है जिसने खुल्लम खुल्ला तौरात के एहद तोड़े, उसकी सीमाओं का उल्लंघन किया, सरकशी का रास्ता अपनाया। नब्जहु फरीकुम मिनहु, उनमें एक पक्ष उसे फेंक देता है में उनका जिक्र है। तीसरा संप्रदाय वह जिसने एहद तोड़ने का ऐलान तो न किया लेकिन अपनी जहालत से एहद तोड़ते रहे, उनका बयान बल अक्सरोहुम लायुमिनून, बल्कि उनमें बहुतेरों को ईमान नहीं में है। चौथे संप्रदाय ने जाहिर में तो एहद माने और छुपवा विद्रोह और दुश्मनी से विरोध करते रहे, यह बनावटी तौर से जाहिल बनते थे। कन्नहुम लायलमून, मानो वो कुछ इल्म ही नहीं रखते में उनका चर्चा है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी इसराइल जादू सीखने में मशगूल हुए तो आपने उनको इससे रोका और उनकी किताबें लेकर अपनी कुर्सी के नीचे दफन कर दी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद शैतानों ने वो किताबें निकालकर लोगों से कहा कि सुलेमान इसी के जोर से सल्तनत करते थे। बनी इसराइल के आलिमों और नेक लोगों ने तो इसका इनकार किया, मगर जाहिल लोग जादू को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इल्म बताकर उसके सीखने पर टूट पड़े।
نبیوں کی کتابیں چھوڑ دیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام پر لانچھن شروع کی۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک اسی حال پر رہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی صفائی کے لیے حضور پر یہ آیت اتاری، کیونکہ وہ نبی ہیں اور نبی کفر سے بالکل معصوم ہوتے ہیں، ان کی طرف جادو کی نسبت کرنا باطل اور غلط ہے، کیونکہ جادو کا کفریات سے خالی ہونا لگ بھگ اسمبھو ہے۔ جنہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام پر جادوگری کا جھوٹا الزام لگایا، یعنی جادو سیکھ کر اور اس پر عمل اور وشواس کر کے اور اس کو درست جان کر کافر نہ بن، یہ جادو فرمانبردار اور نافرمان کے بیچ انتر جاننے اور پرکھنے کے لیے اترا، جو اس کو سیکھ کر اس پر عمل کرے کافر ہو جائے گا۔ شرط یہ ہے کہ جادو میں ایمان کے ورودھ جو باتیں اور کام ہوں اور جو اس سے بچے نہ سیکھے، یا سیکھے اور اس پر عمل نہ کرے اور اس کے کفریات پر وشواس نہ رکھے، وہ مومن رہے گا۔ یہی امام ابو منصور ماتوریدی کا کہنا ہے۔ جو جادو کفر ہے اس پر عمل کرنے والا اگر مرد ہے قتل کر دیا جائے گا، جو جادو کفر نہیں مگر اس سے جانیں ہلاک کی جاتی ہیں اس پر عمل کرنے والا طریقے کو کاٹنے والوں کے حکم میں ہے، مرد ہو یا عورت، جادوگر کی توبہ قبول ہے۔ مدارک، اس سے معلوم ہوا کہ اصلی اثر رکھنے والا اللہ تعالی ہے، چیزوں کی تاثیر اسی کی مرضی پر ہے، اپنے انجام کار اور عذاب کے کڑے پن کا۔ حضرت سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پاک پر ترجمہ اور تفسیر کنجل ایمان۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ عزوجل ہم سبھی کو قرآن اور اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور کوشش کیجئے گا قرآن شریف کو سمجھنے کی۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں تاکہ قیامت تک صدقہ جاریہ کا ثواب آپ کو بھی ملتا رہے اور یہ آپ کے اور میرے ہم سبھی کے نجات کا ذریعہ بنے۔ قرآن شریف کی اور زیادہ معلومات کے لیے ہمارے چینل نسیم وائس سرخیج کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔